मैं अरीशा से शादी करने के लिए तैयार हूं। तुम जानते हो ना तुम क्या कह रहे हो? तुम्हारे इस एक फैसले से 3-3 जिंदगियां बर्बाद हो सकती हैं। एक काम करें ना, मिलकर ये दुआ कर ले कि मैं मर जाऊं। दोस्तों, खुदागवा ड्रामे की आने वाली एपिसोड बहुत ही धमाकेदार होने वाली है और आने वाली एपिसोड को देखकर बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि राफे मान चुका है अरीशा की शादी के लिए। अरीशा के साथ वो शादी करने के लिए राज़ी हो गया है। क्यों राज़ी हुआ है और क्या ये शादी होगी या नहीं होगी, इस पर बात करने वाले हैं। तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बने, ताकि हम डेली की बेस पे ड्रामे पे बात कर सकें और अपने ख्यालात का इजहार कर सकें। और अपने ख्यालात आप कमेंट बॉक्स के अंदर भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं इस ड्रामे की आने वाली स्टोरी के बारे में कि नेक्स्ट जो एपिसोड है उसमें क्या हो सकता है, किस तरह से राफे जो माना है और क्या हो सकता है, क्या वाकई ही राफे और अरीशा की शादी हो जाएगी या नहीं होगी। तो दोस्तों, जब हामिद जो है उसको हार्ट अटैक आता है तो हार्ट अटैक की वजह जो है राफे खुद को समझता है कि मेरी वजह से ये सब कुछ हुआ है, और दूसरी तरफ जो जैशा है वो ये समझती है कि मेरी वजह से ये सब हुआ है। और उनको लगता है कि हमारी जो पूरी फैमिली है, यानी कि जो जैशा है, जो राफे है या राफे की वालदा जो है, इन तीनों की वजह से, इन तीनों को लगता है कि हमारी वजह से ही हामिद को हार्ट अटैक आया है। और दूसरी तरफ जो उसकी असल वाली बीवी है, यानी कि जो हामिद की बीवी है, उसके बच्चे हैं जैसे कि अरीशा होगी और अरसलान हो गया, उनको बिल्कुल भी फ़िक्र नहीं है कि उनके बाप के साथ क्या हुआ है। सुफियान को अपने बाप की फ़िक्र है कि उसकी तबीयत ख़राब है, उसके साथ बहुत बड़ा मसला हो गया है और वो काफ़ी ज़्यादा परेशान भी था। लेकिन उसके अपने बच्चों को, दूसरे बच्चों को, अरीशा को और अरसलान को बिल्कुल भी फ़िक्र नहीं, ना ही उसकी बीवी को उसकी फ़िक्र है। वो अब तक भी इन्हीं बातों पे लगे हुए हैं कि जो राफे है वो ठीक नहीं है, जो जैशा है वो ठीक नहीं है, या उनकी वालदा जो है वो ठीक नहीं है। वो हमसे लेवल में कहीं नीचे हैं, लेकिन उनकी जो बात करने का स्टाइल है या उठना बैठना जो है वो हमसे अच्छा क्यों है, क्यों लोग उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, क्यों उनकी लोग इज़्ज़त करते हैं। हमारी इज़्ज़त इतनी नहीं है जितनी उनकी इज़्ज़त है। आखिरकार उन्होंने इतनी इज़्ज़त कमाई कैसे? भाई, उन्होंने मेहनत की है, उन्होंने पैसे को नहीं देखा, बल्कि उन्होंने लोगों को देखा और उनके अपने रिश्तों को देखा कि रिश्ते जो है किस तरह से मजबूत किए जाते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे हम बात करते हैं कि जब हामिद को हार्ट अटैक आता है तो राफी जो है मजबूरन अब ये सोचने पे मजबूर है कि मैंने जो इनकार किया था तायाबू के सामने, उसी इनकार की वजह से शायद हो सकता है कि जो हामिद है, यानी कि मेरे तायाबू हैं, उनको हार्ट अटैक आया है। तो वो अपनी वालदा से कह देता है कि अम्मी, अगर हामिद तायाबू जो है, यानी कि हामिद साहब जो है वो ठीक हो जाते हैं और घर पे आ जाते हैं, तो जो वो कहेंगे मैं कर लूँगा, यानी कि मैं उनकी रज़ा में राज़ी हूँ, मैं अपनी मर्ज़ी नहीं करूँगा। मैं कभी नहीं चाहता कि मेरे ताया अबू जो हैं वो हमारी वजह से उनको कुछ हो, हमारी वजह से उनको कोई परेशानी हो, मैं कभी भी नहीं चाहूँगा। और राफ़े की ये बात सुन के उसकी माँ कहती है कि बेटा, तुम्हें पता भी है कि तुम क्या बोल रहे हो, ये सिर्फ फर्जी डायलॉग नहीं है बेटा, तुम जो बात कर रहे हो ना, इसको करके दिखाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि अरीशा जैसी जो लड़की है, इतनी बदतमीज़ और इतनी, यानी कि अकड़ू, वो लड़की तुम्हारी इज़्ज़त नहीं करेगी कभी ज़िंदगी में भी, और तुम्हारे साथ वो एडजस्ट भी नहीं करेगी और तुम्हें वो अपना ग़ुलाम बना के रखेगी और तुम सारी ज़िंदगी पछताओगे उसके साथ शादी करके। लेकिन यहाँ पे राफे कहता है कि मैं अपने ताया अबू के लिए ये काम भी कर गुजरूँगा, मुझे अरीशा से अगर शादी करनी पड़ी तो मैं कर लूँगा, क्योंकि ताया अबू की सेहत और ताया अबू से बढ़ के कुछ भी नहीं है। और ऐसा ही होता है कि जब हामिद को होश आ जाती है और उसके बाद जो है राफे वहाँ पे जाता है, तो राफे जो है अपने ताया अबू से कहता है कि अगर आप चाहते हैं कि मैं अरीशा से शादी कर लूँ तो मैं इसके लिए राज़ी हूँ, मैं अरीशा के साथ शादी करने के लिए राज़ी हो चुका हूँ। और उस दिन जो मैंने इनकार किया था, आपकी उस वजह से तबीयत ख़राब हुई, मैं वो इनकार करना नहीं चाहता था। मुझे पता था कि अरीशा जो है वो मेरे साथ खुश नहीं रह सकती, हमारा घर छोटा है, हम गरीब हैं, तो हमारे साथ वो कभी भी एडजस्ट नहीं कर पाएगी। इसी वजह से मैंने इनकार किया था, ना कि मैंने इस वजह से इनकार किया था कि आप अच्छे लोग नहीं हो। मैंने कभी भी ऐसा नहीं सोचा। आप मेरे ताया अबू नहीं, बल्कि आप मेरे फादर की जगह पे हैं। मैं आपको अपने अब्बू की तरह मानता हूँ और मैं आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। अरीशा, कि आप किसी से भी कहोगे तो मैं शादी कर लूँगा, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये सुन के हामिद जो है बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और फिल वक्त तो वो उसको कोई जवाब नहीं देता, लेकिन वो खामोश हो जाता है और राफे जो है वो भी खामोश हो जाता है। और राफे को लगता है कि शायद ऐसा ही अब होने वाला है कि अरीशा की शादी जो है वो उसके साथ होने वाली है। लेकिन अभी तक हामिद ने कोई फ़ैसला नहीं किया था, हामिद ने अभी तक कोई हाँ या ना नहीं की थी, क्योंकि हामिद ने पहले उसका फ़ैसला सुन लिया था राफे का, कि राफे ने साफ साफ इनकार किया था। तो फिल वक्त जो है ना उसने फौरी जवाब नहीं दिया।
جو تایا ابو ہے یعنی کہ حامد صاحب ہیں، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، اور وہ رافع سے کہتے ہیں کہ بیٹا خوش رہو، اور تم بہت اچھے ہو، بہت نیک ہو، اور تمہاری ماں بھی بہت نیک ہے، تمہاری بہن بھی بہت اچھی ہے، تم لوگ بہت اچھے ہو، میری اپنی بیٹی اور میرا اپنا بیٹا ابھی تک میرے پاس نہیں پہنچے، اور تم سب سے پہلے یہاں پہ پہنچ گئے مجھے دیکھنے کے لیے، مجھے سنبھالنے کے لیے۔ تو رافع کہتا ہے کہ تایا ابو آپ ہمارے ابو ہیں، تو ہمارا فرض بنتا ہے آپ کو ملنے آنا، یا آپ کی صحت کا خیال رکھنا، کہ یا آپ کی خدمت کرنا۔ تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، اور نہ ہی آپ یہ جتایا کریں، نہ ہی آپ یہ مطلب کہ ایسا بولا کریں، اس سے ہمیں شرمندگی ہوتی ہے، شاید ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم شاید آپ کے کچھ نہیں لگتے، ہم آپ کے اپنے ہیں اور آپ بھی میرے اپنے ہو۔ تو یہ تو کامن سی بات ہے، اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو آپ نہیں آئیں گے کیا؟ آپ بھی دوڑے دوڑے آئیں گے؟ تو حامد یہاں پہ کہتا ہے کہ اللہ نہ کرے کہ کبھی تمہیں کچھ ہو، تمہاری جگہ پہ میری جان چلی جائے۔ تو یہاں پہ رافع جو ہے وہ کہتا ہے کہ تایا ابو ایسا مت بولیں پلیز، اور اس کے بعد رافع کو جو ہے باہر ڈاکٹر بلا لیتی ہے، اور وہ وہاں پہ چلا جاتا ہے، اور اس کے بعد سفیان جو ہے وہ آتا ہے، اور سفیان آ کے اپنے باپ سے پوچھتا ہے کہ بابا مجھے ایک بات سچ سچ بتائیں، میں جو آپ سے پوچھوں گا وہ آپ نے مجھے صحیح سے جواب دینا ہے، آپ نے کچھ بھی مجھ سے جھوٹ نہیں بولنا۔ تو یہاں پہ جو حامد صاحب وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بیٹا، جو تم پوچھو گے میں سچ سچ بتاؤں گا۔ تو یہاں پہ سفیان جو ہے کہتا ہے کہ بابا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے اس ہارٹ اٹیک کی وجہ کیا بنی ہے، یعنی کہ اگر ایک نارمل انسان بالکل ٹھیک ہے تو اچانک سے اس کو ہارٹ اٹیک آ جانا، تو یہ مطلب کہ سوچنے کی بات ہے کہ کیسے ہو سکتا ہے، حالانکہ آپ کو ہارٹ کی پرابلم بھی کوئی نہیں تھی۔ تو یہاں پہ جو حامد ہے وہ کہتا ہے کہ زندگی میں جو پریشانیاں ہوتی ہیں، جب وہ پریشانیاں اکٹھی ہو کر اٹیک کرتی ہیں، حملہ کرتی ہیں، تو پھر بندے کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو بس کچھ پریشانیاں تھیں جنہوں نے اٹیک کیا، اور میرے ساتھ یہ کچھ ہو گیا۔ تو سفیان کہتا ہے وہ کون سی پریشانیاں ہیں، آخر مجھے بھی تو پتہ چلے، لیکن وہ یہاں پہ بتاتا نہیں ہے۔ لیکن سفیان کو تو سب پتہ ہے، کیونکہ زائشہ نے اس کو سب بتا دیا تھا۔ اور دوستوں اس کے بعد جو ہے عریشہ کو جب پتہ چلتا ہے کہ جو رافع نے مجھ سے شادی کرنے کے لیے حامی بھر لی ہے، اور بابا میری شادی اس کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں، تو وہ تو آگ بگولا ہو جاتی ہے، وہ گھر کی چیزیں توڑنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں پاگل ہوں کیا، میں اس سے لڑکے کے ساتھ شادی کر لوں؟ میں تو اس کو اپنی جوتی کے برابر بھی نہیں سمجھتی، اور تم کہہ رہے ہو کہ میں اس سے شادی کر لوں۔ اور ابھی تک یہ بات حامد کو نہیں پتہ چلی ہوتی، ابھی تک یہ بات صرف اور صرف عریشہ کو سننے کو ملی ہے، کیونکہ یہ سفیان نے اس کو بتایا ہے، اور اس کے بعد جو عریشہ کی والدہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ارسلان ہے اس کو پتہ چلتا ہے، اور گھر میں یہ ہنگامہ کر رہی ہوتی ہے، اور سب پریشان ہو جاتے ہیں کہ رافع نے اس وجہ سے حامی بھری کہ وہ نہیں چاہتا کہ تایا ابو کی طبیعت خراب ہو، لیکن تم اس کی بیٹی ہونے کے باوجود تم یہ ہنگامہ کر رہی ہو۔ اگر بابا آ گئے یہاں پہ اور بابا کو اگر ہم گھر لے آتے تو بابا کو تو دوبارہ ہارٹ اٹیک آ جانا، جس طرح کی تمہاری حرکتیں ہیں۔ تو یہاں پہ جو عریشہ وہ کہتی ہے کہ مجھے نہیں پتا ان کو ہارٹ اٹیک آئے یا ان کی ڈیتھ ہو جائے، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں رافع کے ساتھ شادی نہیں کروں گی۔ تو یہاں پہ سفیان جو ہے اس کے منہ پہ تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ تم بہت ہی بدتمیز ہو، اور بابا نے نہیں، مما نے تم کو اتنا بگاڑ دیا ہے کہ اب بابا کی ہر ایک بات تمہیں بری لگتی ہے۔ اس کی مما بولنے لگتی ہے تو سفیان جو ہے وہ بھی غصہ کرتا ہے، وہ کہتا ہے مما اب آپ نہ ہی بولیں تو بہتر ہے، یہ سب آپ کا کیا دھرا ہے، آپ کی وجہ سے ہی یہ لوگ اس طرح کے ہیں، نہ ارسلان سیدھا ہے نہ ہی یہاں پہ عریشہ جو ہے وہ سیدھی ہے، وہ سب کے دونوں کے کام الٹے پلٹے ہیں۔ شکر ہے میں یہاں پہ نہیں تھا، اگر میں بھی یہاں رہتا تو شاید میں بھی انہی دو لوگوں جیسا ہوتا، اور پھر بابا جو ہیں وہ اکیلے رہ جاتے۔ اور شکر الحمدللہ کہ میں اب بابا کے ساتھ ہوں، مجھے پتہ ہے کہ بابا جو ہے وہ حق پہ کھڑے ہیں، اور بابا جو ہیں ٹھیک ہے۔ تو آپ نہ تو کسی رشتہ دار کے ساتھ کھڑے ہوتے ہو، آپ اپنے سٹینڈرڈ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہو، وہ لوگ جو مطلبی ہوتے ہیں، جو صرف اور صرف آپ کے پیسے اور دولت کو سلام کرتے ہیں، نہ کہ آپ کو۔ تو یہاں پہ جب مشکل کا سامنا کرنا پڑا پاپا کو، تو سب سے پہلے وہی لوگ آئے تھے جن لوگوں کو آپ حقیر سمجھتے ہو، جن کو آپ کہتے ہو کہ وہ برے ہیں، وہی آئے تھے، نہ کہ وہ لوگ جن کے سٹینڈرڈ کو دیکھ کے آپ ان سے تعلقات جوڑنے کی کوشش کرتے ہو، یا جن کی آپ عزت کرتے ہو۔ تو یہ بات اس نے بالکل ٹھیک کہی دوستو، ہوتا بھی حقیقی زندگی میں ایسا ہی ہے کہ بندہ تعلق بناتا ہے بڑے بڑے لوگوں سے اپنی حیثیت کے مطابق، لیکن ہمارے پاس ہمارے رشتہ دار جو ہیں سب سے پہلے پہنچتے ہیں۔ ہمیں کوئی بھی تکلیف ہوتی ہے، کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے، تو ہمارے وہی رشتہ دار جن کو ہم منہ نہیں لگاتے، جن کو ہم حقیر سمجھتے ہیں، جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو غریب ہے یار، ہمارے سٹینڈرڈ کے نہیں ہیں، سب سے پہلے وہی ہمارا حال وال پوچھنے کے لیے پہنچتے ہیں، سب سے پہلے وہی ہماری دیکھ بھال کرتے ہیں، وہی ہمارے دکھ کو سانجھا کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تو کبھی بھی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ غلط رویہ نہیں اختیار کرنا چاہیے، خاص طور پہ جو آپ
से स्टैंडर्ड में नीचे हैं तो उनको सपोर्ट करना चाहिए, ना कि उनके साथ इस तरह का आप ताल्लुक़ रखो या इस तरह से उनकी इंसल्ट करो कि वो बेचारे हर वक्त जो है आपके सामने जब आएँ तो वो मतलब कि इंसल्ट फील करें अपनी, कि यार ये लोग तो बड़े हैं, मैं यहाँ पे कैसे इनके सामने रुक सकता हूँ या खड़ा हो सकता हूँ। तो जो रिश्तेदार होते हैं उनको वैल्यू देना सीखें, और इस ड्रामे में भी हमें यही देख रहे हैं। और इस ड्रामे की जो स्टोरी है ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, मुझे तो काफ़ी ड्रामा अच्छा लग रहा है। बाकी आपको कैसा ये ड्रामा लग रहा है आपने कमेंट करके बताना है, और आपकी कोई अगर राय है, अगर आपको लगता है कि स्टोरी जो है वो कोई नया रुख लेगी, अगर लेगी तो किस तरह का रुख लेगी, वो भी आप अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स के अंदर शेयर कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी कम्युनिटी का जो है ना, हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाए, ताकि जब हम मज़ीद वीडियोस बनाएं आप तक वीडियोस पहुंचे तो हम इस ड्रामे पे बात कर सकें और एक दूसरे के साथ अपने ख्यालात जो हैं शेयर कर सकें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।